अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। नाज़रीन, आपने हमारी सोसाइटी में, हमारे माशरे में घूमते फिरते घर में रहते हुए कुछ ऐसे बच्चे देखे होंगे, कुछ ऐसे बड़े भी देखे होंगे कि एक बीमारी होती है ऑटिज़म। वो ऑटिज़म का शिकार होते हैं। ऑटिज़म एक, आप कहें कि ये एक मेंटल डिसऑर्डर है, ज़हनी एक, जिसे आप कहें ना, बेतरतीबी है, खलल है, जिसे शनाख्त किया जाता है जब बच्चे की उम्र तकरीबन 2 साल तक हो जाती है। इसकी वजह ये होती है, जो आम तौर पर समझी जा रही है आजकल इतनी तहकीक के बाद, क्योंकि इसका जो एक पूरे तयक्कुन से कोई वजह मालूम नहीं हो सकी कि ये ऑटिज़म क्यों होता है। लेकिन अब कहा जाता है कि कोई ऐसी जो बच्चों की बीमारियां होती हैं, उनका कोई वायरस माँ के पेट में या डिलीवरी के वक्त अगर बच्चों के हो जाए, या पैदाइश के वक्त बच्चों में ऑक्सीजन की कमी हो और उनके दिमाग को ऑक्सीजन कम मिलती हो, तो ये बीमारी बच्चों को, या ये खलल है या डिसऑर्डर है मेंटल, ये हो जाता है। इसकी निशानी क्या होती है कि जब बच्चा 2 साल का हो जाता है तो वो किसी से आंख मिलाते हुए घबराता है, वो किसी से आंख नहीं मिलाता। यानी कि आप कह लें कि वो सोशली इनएक्टिव होता है, वो अकेला रहना पसंद करता है। अगर आप उसे उसका नाम लेकर पुकारें तो वो गूंगा बहरा ना होते हुए भी आपको रिस्पांस नहीं करेगा। उसके अंदर बहुत सी जबलतें पैदा हो जाती हैं कि एक तो वो सुस्त हो जाता है, डल होता है, उसकी हर हरकत या तो बहुत डल होती है या बहुत हैपर होता है, कि रूटीन से या नॉर्मल रवैयों से हटकर वो खिलौनों से नहीं खेलता, लेकिन खिलौने अपने पास जमा करता है, उन्हें एक तरतीब से रखता है, और अगर वो तरतीब तोड़ दी जाए तो वो बहुत गुस्से में आता है, हैपर होता है। वो किसी की नहीं सुनता, वो अपनी करना चाहता है। जो उसके ज़हन में आ जाए वो कहता है कि यही जो कुछ मैं कह रहा हूँ वही मुस्तनिद है, वही दुरुस्त है। और फिर अगर आप उससे कहें कि वो नॉर्मली लिव करे, नॉर्मली बिहेव करे, तो वो नॉर्मली बिहेव नहीं करता। या तो वो हाइपर एक्टिव होता है या हाइपो एक्टिव होता है। तो ये सारी अलामात होती हैं ऑटिज़म की। अभी तक इसका इलाज जो है वो दरियाफ्त नहीं हुआ। होता क्या है कि इस डिसऑर्डर को ट्रीट करने के लिए ये किया जाता है कि हर बच्चे के यहाँ ये इनफरादी तौर पर मौजूद होता है उसका रवैया। आप एक बच्चे के रवैये को दूसरे बच्चे के रवैये पर अप्लाई नहीं कर सकते, एक बच्चे के ट्रीटमेंट को दूसरे बच्चे का ट्रीटमेंट नहीं बना सकते। तो इसके लिए हर बच्चे को अलग अलग ट्रीट करना पड़ता है। आप देखिए कि अगर आपका बच्चा 2 साल का हो चुका है और उसका रवैया ये है कि वो अपने हम उम्रों से खेलता नहीं है, उनसे बात नहीं करता, अपने माँ बाप से भी आंख नहीं मिलाता, उसका रिस्पांस डल है, स्लो है, किसी को सुनता नहीं, अपनी करता है, और जो मन में आ जाए वो कर गुजरता है, और वो पेंटिंग्स बहुत अच्छी बनाता है, तस्वीरें बहुत अच्छी बनाता है, लेकिन वो तस्वीरों को मुकम्मल नहीं करता। उसके बहुत बड़े बड़े मंसूबे होते हैं, लेकिन वो मंसूबे तकमील को नहीं पहुंचा सकता इस डिसऑर्डर के सबब। तो माँ बाप को चाहिए कि ये जो डिसऑर्डर है या ये जो ज़हनी खलल है, अगर किसी बच्चे में अपने में महसूस करें तो फ़ौरन उसे अपने मौलिज से रजू करना चाहिए, डॉक्टर से रजू करना चाहिए। वही बेहतर बता सकेंगे कि इसका इलाज वो कर सकते हैं या उसका इलाज करने के लिए किसी और के पास रेफ़र किया जाए। नाज़रीन, जब ये मैं ऑटिज़म के बारे में पढ़ रहा था तो मुझे यूँ लगा कि हमने जितने भी अपने हुक्मरान देखे हैं जो हुकूमतों में आए, वो सारे ऑटिज़म का शिकार थे। वो लोगों की नहीं सुनते थे, वो अपनी करते थे, अपनी मनमानी करते थे, उनके मंसूबे तकमील को नहीं पहुंचते।
وہ چیزوں کو جمع کرتے ہیں ایک ترتیب سے، اگر ان کی ترتیب کو رد کیا جائے تو وہ بھڑک اٹھتے ہیں۔ وہ یہی کہتے ہیں کہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہی درست ہے، اور ہمارے حکمران وہی کرنا چاہتے ہیں کہ جو ان کو اچھا لگے۔ تو کیا یہ آٹزم ہمارے حکمرانوں میں بچپن سے ہوتا ہے، یا سیاست میں آنے کے بعد، یا اگر وہ سیاست سے ملک کی باغ ڈور نہیں سنبھالے ہوئے تو کسی اور طریقے سے باغ ڈور سنبھال لی انہوں نے؟ تو کیا ان میں بھی یہ آٹزم کا وائرس ہے؟ تو یہ کہاں سے ان کے ہاں آ جاتا ہے؟ یہ ذہنی خلل کہاں سے پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ کہنے لگتے ہیں کہ وہ جس کرسی پر بیٹھے ہیں وہی بڑی مضبوط ہے؟ یہ بھڑک اٹھنا، برہم ہونا، اور ہر چیز کو اپنے زاویہ نگاہ سے دیکھنا، یہ آٹزم نہیں تو یہ کیا ہے؟ تو اگر ملک اور ملکوں کی تقدیر آٹزم کا شکار حکمرانوں کے ہاتھوں میں ہو تو پھر ملک کیسے چل سکتے ہیں؟ اور پاکستان کے ساتھ آپ دیکھیے، میں تو قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد سے یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں جتنے بھی حکمران آئے، کم و بیش ایکسیپشنز ہو سکتی ہیں اور میری رائے غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن مجھے وہ سارے کے سارے، اگر آپ آٹزم کی جو علامات ہیں، 14 یا 15 علامات ہیں بیسک، اگر وہ آپ ان کو دیکھیے اور ان کو پڑھیے اور پھر ان کو اپلائی کیجئے اپنے حکمرانوں پر، تو وہ ساری کی ساری ان میں پائی جاتی ہیں۔ تو یہ جو ذہنی خلل رکھنے والے حکمران، جو ہر چیز کو رگیت دینے والے، ہر چیز کو لتاڑ دینے والے حکمران، اگر ہماری تقدیر کے 22 کروڑ لوگوں کی تقدیر کے مالک بن جائیں تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ہر چیز بلڈوز کر دی جاتی ہے، ہر چیز کو فنا کر دیا جاتا ہے۔ اور اگر یہ ہیپر ہوں تو اس طریقے سے ہوتا ہے، اگر وہ ہیپو ہوں تو پھر وہ کسی کی نہیں سنتے، جتنا آپ ان کے نام سے پکاریں، بلائیں، ان کی منتیں کریں، ترلے کریں، اور جو کچھ بھی ان سے کہتے رہیں، التجائے کریں، آپ ان سے رحم کی اپیلیں کریں، وہ نہیں سنیں گے۔ تو یہ دونوں میں کہاں سے اتفاق نکل آیا؟ یہ آٹزم ہمارے حکمرانوں میں پہلے آتا ہے، جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا، یا حکمران بننے کے بعد وہ آٹزم کا شکار ہو جاتے ہیں؟ جو بھی ہے، لیکن یہ ہے بدقسمتی۔ اور آٹزم کا شکار ایک حکمران کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ دوسرے پہ واقعی اپلائی نہیں کیا جا سکتا، ہر کسی کو علیحدہ طریقے سے دیکھنا پڑتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ۔ آپ بھی دیکھیے، آپ بھی پہچانیے کہ ہمارے کون کون سے حکمران آٹزم کا شکار ہو گزرے ہیں، اور یہ آٹزم بیماری ہے کیا؟ اگر آپ کے قرب جوار میں بھی اس کا کوئی مریض بچہ یا بڑا موجود ہے تو اس کو دیکھیے، اس کو سنبھالیے، اس کی مدد کیجیے، اس سے پہلے کہ وہ کسی بڑی خرابی کا شکار ہو جائے۔ اگر آپ نے ابھی تک اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والے ویلاگ خود بخود آپ تک پہنچتے رہیں۔ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔